अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो जो अब कॉमन इशू आज कल चल रहा है यूट्यूब पर, वो ये है कि लोगों के जो है ना एडसन अकाउंट वो डिसेबल हो रहे हैं या उनके एडसन अकाउंट कैंसिल हो रहे हैं। अब यहाँ पे मसला ये बन रहा है कि जिनके कैंसिल हो रहे हैं वो अपील कर सकते हैं। अपील में ये है कि वो कोई ख़ास रीज़न दे दें या कोई ख़ास किस्म का कोई वजह बयान कर देंगे। हो सकता है उनका जो चैनल है वो यूट्यूब सही कर दे, वापस कर दे। लेकिन जिनके डिसेबल कर रहे हैं उनका ये है कि उनके एडसन का और कुछ नहीं हो सकता। तो अब यहाँ पे आपको सिंपली करना क्या होगा कि अगर आप एडसन अकाउंट की आपको मेल आती है कि आपका एडसन अकाउंट डिसेबल हो चुका है इनवैलिड ट्रैफिक की तरफ से, तो आपने अपील कैसे करनी है। उसके लिए सिंपल सा तरीका है। सबसे पहली बात यह है कि जब आपके पास मेल आती है तो सबसे पहले ये होता है कि पैनिक हो के बंदा क्या करता है कि वो या तो ये समझता है कि मेरा यूट्यूब चैनल ही फारिग हो गया है या अब इसका कोई हल ही नहीं हो सकता। लेकिन ये है कि एक दफ़ा बंदा वहाँ पे जो है ना उनसे रब्ता करने में हिचकिचाहट का मुजाहरा करता है। जब रब्ता नहीं करता तो कोई ख़ास किस्म के जो उसके हैं हल नहीं निकलते ना। तो अब यहाँ पे सिर्फ ये आपने करना है कि यहाँ पे आप सबसे पहले आ जाएं एडसन अकाउंट डिसेबल्ड फॉर इनवैलिड ट्रैफिक। ये आप लिखेंगे मेरा इस तरह हो गया। मेल में रीज़न बता देते हैं तो आपने रीज़न लिख लिया। अच्छा, अब यहाँ पे इंग्लिश में है। इंग्लिश ये है कि यहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी व्यूवर्स हैं, बांग्लादेशी व्यूवर्स हैं या इंडियंस हैं। तो ज़्यादातर जो है वो उनको मतलब इंग्लिश अगर नहीं आती, मसला हो रहा है, तो इसका कोई इशू नहीं है। इसमें आप बिल्कुल आसानी के साथ इनका सारा कुछ यहाँ पे पढ़ सकते हो कि आया कि आप किस वजह से अपील कर सकते हैं या अपील नहीं कर सकते। तो इसमें ये कॉमन आपने ये करना है कि आप बिल्कुल नीचे आ जाएं। यहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पे आपने कर देना है क्लिक। और क्लिक करके आपने यहाँ पे अपने मुताबिक जो लैंग्वेज आपको आती है यहाँ पे कर देना। यहाँ पे मैं कर रहा हूँ उर्दू। अच्छा, अब यहाँ पे उर्दू का हिसाब होगा तो ये तमाम आपका जो पेज था ये उर्दू में हो चुका है। अच्छा, अब यहाँ पे आपने देखा है कि ये क्या कहते हैं कि हमने हाल ही में आपका एडसन सफ़ा का आगाज़ किया है जहाँ एडसन से कामयाबी हासिल करने में मदद के लिए आप अपने अकाउंट से मुतल्लिक ज़ाती नोयत की मालूमात तलाश कर सकते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पे आपका सारा पेज जो है वो हो गया, ट्रांसलेटेड हो गया। तो अब आप ये देखें कि वो कहते हैं कि हम समझते हैं कि आपके पास अपने अकाउंट के बारे में और मुस्तहरीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की गई हमारी कार्रवाइयों के बारे में सवालात पैदा हो सकते हैं। यानी कि मुस्तहरीन वो लोग थे जिनके ऐड आपके अकाउंट्स पर चला करते थे। हुआ क्या कि वो तो गूगल को पेमेंट कर रहे हैं, लेकिन इनवैलिड ट्रैफिक की वजह से वो कहते हैं कि जी हमें फ़ायदा नहीं हो रहा, लेकिन हमसे जो है हर महीने गूगल पैसे ले रहा है। तो वो उस वजह से हुआ है कि उन्होंने अकाउंट जब आपका डिसेबल करवा दिया है तो उन्होंने साथ में ये सफ़ा इसलिए दे दिया कि आपको पता चल जाए कि किस वजह से आपका डिसेबल कर दिया। अच्छा, सेल में गलत ट्रैफिक की वजह से गैर फाल करदा अकाउंट्स के बारे में हमारे अक्सर पूछे गए कुछ सवालात पेश है। यूट्यूब जब से यूट्यूब का एल्गोरिथम जनरेट किया गया है तब से यूट्यूब यूट्यूब के पास ये मसाइल आ रहे हैं और तब से उन्होंने ये क्वेश्चन और आंसर का जो एक सफ़ा था वो यहाँ पे बना दिया। अच्छा, यहाँ पे नीचे पहला ये कहता है जी मेरा अकाउंट गैर फाल क्यों किया गया। अच्छा, ये कहते हैं कि चूँकि हमें हमारे हक़ मलकियत की शनाख्त के सिस्टम को महफूज करने की ज़रूरत है, लिहाजा हम अपने मुश्तरीन को इनके अकाउंट की सरगर्मी बशमूल कोई सफ़ा सार्व या तीसरे फरीक की मुबैना तौर पर मुलव्वस सर्विस के बारे में मालूमात फराहम करने से कासिर है। मतलब ये हुआ कि वो ये बताते हैं कि फ़र्ज़ करें एडिसन में जो पब्लिशर था, पब्लिशर के पास भी एक ऐसा फ़ाल किस्म का सिस्टम उन्होंने लगा के दिया होता है कि उन्हें भी पता चलता रहता है कि उनके प्रोडक्ट्स के हवाले से किस की तरफ कितने ऐड चले हैं और उन ऐड चलने की वजह से उनकी पेमेंट का कितना हिस्सा किसको दिया गया है। तो वो कहते हैं भाई हम ये बताने से कासिर हैं कि हमने कितने पैसे किसके कितने किसको दिए हैं। तो यहाँ पे आप ये सारी मालूमात पढ़ सकते हैं। इसमें वीडियो लंबी हो जाएगी तो मैं आपको जो है ना इसका हल बता रहा हूँ। इस मामले में कुछ ज़रूरी मालूमात हैं जिनको जो परखने के लिए ना यहाँ पे पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो ये मैं आपको पढ़ देता हूँ। अच्छा, ये कहते हैं कि चूँकि हमें हमारे हक़ मलकियत की शनाख्त सिस्टम को महफूज करने की ज़रूरत है, लिहाजा हम अपने मुश्तहरीन को इनके अकाउंट की सरगर्मियों
बशमूल कोई सफ़ा सारिफ या तीसरे फरीक की मुबैना तौर पर मुलविस सर्विस के बारे में मालूमात फराहम करने से कासिर है। गूगल गलत ट्रैफिक को बड़ी संजीदगी से लेता है और सभी क्लिक्स और नकूश का तज्जिया करते हुए इस बात का पता लगाता है कि आया वो ऐसे इस्तेमाल के पैटर्न में फिट होते हैं जो मसनूई तौर पर मुश्तहर की कीमतों या नाशिर की आमदनियों में इजाफा कर सकते हैं। अगर हमें पता चलता है कि एडसन अकाउंट से हमारे गूगल एड्स मुश्तहरीन के लिए ख़तरा हो सकता है, तो हम अपने मुश्तहरीन की दिलचस्पियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम इस अकाउंट को गैर फ़ाल कर सकते हैं। यहाँ ये जो पॉइंट है ये आपके प्रॉक्सी रिलेटेड या वीपीएन यूज़र के लिए है, वो इस बात को बेहतर समझते हैं। अच्छा, गलत ट्रैफिक की वजह से एडसन अकाउंट के गैर फाल होने के आम असबाब के बारे में मज़ीद जानें। अच्छा, यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गैर फाल होने के बारे में मज़ीद असबाब बताएंगे आपको। अच्छा, इसके बाद ये कहते हैं जी, गलत ट्रैफिक की वजह से गैर फाल किए जाने के बाद क्या मेरा अकाउंट फिर से बहाल हो सकता है? ये जो है एक अहम पॉइंट है और हर कोई अभी इसी तलाश में है कि किसी तरह अपना अकाउंट वापस ले। अच्छा, आपको मुमकिन तौर पर दरपेश किसी भी मसले को हल करने के लिए हम आपके साथ काम करने की ख्वाहिशमंद हैं। अगर आपको लगता है कि यह फैसला गलती से किया गया है और आप नेक नियति से यह तयन कर सकते हैं कि गलत ट्रैफिक या आप जिनके लिए आप जवाबदेह हैं इनकी कार्रवाइयों का है तवज्जो की वजह से नहीं थी, तो आप हमारे गलत सरगर्मियों के अपील करदा फार्म यहाँ से आप अपील कर सकते हैं, किस जरिए अपील कर सकते हैं। अच्छा, ये अपील करने से पहले थोड़े बहुत जो है ना पॉइंट वो आप क्लियर कर लें, उसके बाद ही अपील करें ताकि आपके जहन में सारी चीज़ें हों, अधूरा काम न करें आप। अच्छा, आपकी अपील वसूल करने के बाद हम आपको फौरी तौर पर मुत्तला करने की भरपूर कोशिश करेंगे और ज़रूरत के मुताबिक मुनासिब कार्रवाई करेंगे। नोट करें कि आपका अकाउंट बहाल होने की कोई ज़मानत नहीं है। अच्छा, हम आपकी अपील पर किसी नतीजे पर पहुंचने के बाद मज़ीद अपील्स पर गौर नहीं कर सकते। अच्छा, मतलब एक अपील आप कर सकते हैं, उसके बाद आप अगेन अपील नहीं कर सकते। जो पहली अपील आपने बनानी है वो इस तरह की हो कि उनको इस तरह पता चले कि जैसे आपने कोई वर्क अपनी तरफ से कोई नहीं किया, यानी कि आपका जो गूगल एडसन है आपने ऐसे शो करवाना है कि ये गूगल की गलती थी कि उसने हमारा गूगल एडसन बंद कर दिया है। पहली बात तो ये है, उनको सब पता होता है कि किसने वीपीएन लगाया है, किसने किया है, लेकिन यहाँ पे हमने कोशिश करनी है कि हम अपना किसी तरीके जो है अकाउंट वो वापस ले लें। तो यहाँ पे हमने वो सब बातें कर लेनी है जो कि हम जुगाड़ कर सकते हैं। जुगाड़ तो समझते होंगे आप लोग। अच्छा, गलत ट्रैफिक की कामयाब अपील लिखने के लिए कोई तजावीज़। अच्छा, ये यहाँ पे तजावीज़ भी आपको दे दी गई हैं। अच्छा, क्या आप या आपके मवाद पर इन वजूहात में से किसी का इत्तलाक होता है? क्या आपके दोस्तों ने आपके इश्तहारात पर कई बार क्लिक किया है? क्या आपने कोई ऐसी ट्रैफिक खरीदी है जिससे गलत ट्रैफिक में इजाफा हुआ है? क्या आप गलत ट्रैफिक को दोबारा मौका होने से रोकने के लिए मवाद और या रवैये में तब्दीलियाँ कर सकते हैं? चाहिए यहाँ पे वो पूछ रहे हैं कि अगर फ़र्ज़ करें आपका अकाउंट वापस आ जाता है या आपका अकाउंट हुआ क्यों है इस तरह, तो मतलब कि क्लिक्स वगैरह के हिसाब से वो बता रहे हैं कि आपका अकाउंट अगर इस वजह से हुआ है तो वो हमें सब पता है यहाँ पे ना। अच्छा, अपने डेस्कटॉप साइट, मोबाइल साइट और या मोबाइल ऐप पर इश्तिहारात के नफाज का जायज़ा लें। गौर करें कि आपके सार्फिन का अमूमी सफ़र कैसा होगा और देखें कि कहीं इश्तिहारात के नफाज की वजह से सार्फिन गलती से आपके इश्तिहारात पर क्लिक तो नहीं कर देंगे। अच्छा, यहाँ पर अब ये चीज़ आ गई। अब यहाँ पे एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि एड क्लिकिंग और बाकी चीज़ें जो हैं ये आपके जो एडसन है उसके लिए डेंजर है। अच्छा जी, अपील फार्म में अपने गैर फ़ाल कर गूगल एडसन अकाउंट से वाबस्ता ईमेल पता फराहम करें। इससे हमें आपके अकाउंट का पता लगाने में मदद मिलेगी और अपील की कार्रवाई के वक्त भी हम मदद कर सकें या कमी कर सकेंगे। कार्रवाई के वक्त में हम कमी कर सकेंगे, सॉरी। हमें बताएं, आप आइंदा के लिए कोई तब्दीली करेंगे? आपने ऐसे कौन से तरीके से तर्ज अमल अख्तियार किए हैं जो इस बात को यकीनी बना सकें कि ऐसा दोबारा नहीं होगा? अच्छा, मतलब यहाँ पे थोड़ी बहुत गुंजाइश रखी है। मसलन हमें बताएं कि कैसे आपने इश्तिहारात के नफाज को एडजस्ट किया है, अपनी ट्रैफिक के कागजात का जायजा लिया है वगैरह। अच्छा, मेरा अकाउंट गैर फाल हो गया और मेरी अपील मुस्तरद कर दी गई, क्या मैं प्रोग्राम में फिर शिरकत कर सकता हूँ या एक नया अकाउंट खोल सकता हूँ? हम आपके अकाउंट के खिलाफ की गई कार्रवाई के बारे में आपकी तशवीश से वाकिफ़ है।
اپنے مشتہرین، ناشرین اور صارفین کی دلچسپیوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہماری کارروائیاں ماہرین پر مشتمل ٹیم کی محتاط تحقیق کے نتیجے میں ہوتی ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ ہمارے فیصلے سے مایوس ہوں، لیکن ہم آپ کا اکاؤنٹ بحال نہیں کر سکتے۔ وہ ناشرین جنہیں غلط ٹریفک کی وجہ سے غیر فعال کر دیا گیا ہے، انہیں ایڈسن میں مزید شرکت کی اجازت نہیں ہے۔ اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ یہ ناشرین نیا اکاؤنٹ نہ کھول پائے۔ گوگل کسی بھی مواقع سے غلط ٹریفک کے بشمول کسی بھی وجہ سے کسی اکاؤنٹ کو غیر فعال کرنے کا حق رکھتا ہے۔ ہاں یہ تو بات ٹھیک ہے، یہ تو گوگل تک ہی محدود ہوگا۔ یہاں پہ یہ بھائی سخت قسم کی دھمکی دے دی ہے بھائی کہ اگر آپ کا اکاؤنٹ آپ کے کسی پنگے کی وجہ سے خراب ہو گیا تو بھائی ہم یہ ٹھیک کرنے والے نہیں ہیں اور ہم یہ ٹھیک کریں گے ہی نہیں۔ اچھا چلیں اس کو دیکھتے ہیں اور اس کا منسوخ کرنے کے غیر فعال کیا۔ اچھا ان سب باتوں کو آپ نے جو ہے نا یہ پڑھ لینا ہے ایک دفعہ، اور پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ اپنے اصل پروگرام کی طرف آ جائیں کہ آپ نے اپیل کرنی تھی، تو آپ آن لائن اپیل فارم پر کلک کریں تو یہاں سے آپ کو یہ پیج اس میں لے کے آئے گا۔ پہلے میں نے ویسے یہ پیج کھول کے رکھا ہوا ہے، یہ یہاں پہ انگلش میں ہے، تو انگلش میں اگر واضح سمجھ کسی کو نہیں آتی تو وہ یہاں سے اردو میں کر کے یہاں پہ کر سکتا ہے۔ یعنی کہ اشتہارات کی ٹریفک کوالٹی ٹیم کے ذریعے کیے گئے اکاؤنٹ کی غیر فعالیت سے متعلق فیصلوں پر اپیل گوگل اس فارم کا استعمال کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ اچھا یہاں پہ اپنا آپ نے نام درج کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے اپنا پب کوڈ یعنی کہ جو اس طرح کا ہوتا ہے وہ آپ کو پتہ ہوگا، آپ کے ایڈسن میں موجود ہوگا، آپ نے یہاں پہ کرنا ہے۔ اور اگر آپ کو ایڈسن اکاؤنٹ آپ کا ڈسیبل ہو چکا ہے اور وہاں نہیں نظر آ رہا تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے گوگل کے وائی ٹی اسٹوڈیو میں جائیں، تو یوٹیوب اسٹوڈیو میں جائیں گے تو وہاں پہ مونیٹائزیشن کے ٹائم میں آپ کو آپ کا پب آئی ڈی مل جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے ای میل ایڈریس دینا ہے، یہاں پہ آپ کوئی بھی دے سکتے ہیں جہاں پہ آپ کو یعنی کہ ای میل کا جواب آ جائے۔ اچھا یہ جو یہاں پہ آپشن آ رہا ہے، یہاں ایڈ موب کا آتا ہے یا کوئی ایسی یو آر ایل ہوتی ہے یا کوئی ویب سائٹ ہوتی ہے جہاں پہ آپ ایڈ لگاتے ہیں، تو اس کو آپ کو فل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں نیچے بھی اس کا یہی آپشن ہے یو آر ایل یا ایپ جہاں آپ اشتہار لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو آپ کا جناب کوئی بلاگر وغیرہ نہیں ہے، آپ کا ہے یوٹیوب اکاؤنٹ، تو آپ نے ان دونوں کو خالی چھوڑ دینا ہے۔ اچھا سب سے بات آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ان چیزوں پہ جو ہے نا وہ دھیان دینا۔ کہتے ہیں کہ کیا آپ نے کبھی اپنی سائٹس، موبائل ایپس اور یوٹیوب چینل پر ٹریفک خریدا ہے؟ تو یہاں پہ آپ ویوز کی بات ہو رہی ہے، یعنی کہ آپ فیک طریقے سے ویوز لیتے تھے، کسی ایپ سے لیتے تھے، یا پھر کوئی اس طرح کا کوئی آپ کے پاس کوئی وی پی این وغیرہ استعمال کرتے تھے، تو یہاں پہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو یہ شو کروانا ہے کہ بھائی ہم نے مطلب کہ نہیں لیے۔ لیکن اگر آپ بہت زیادہ کام کرتے رہے ہیں اور یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ واقعی ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے تو یہاں ہاں پہ کلک کر سکتے ہیں۔ اس صورت میں دو طرح کا کام ہو سکتا ہے، یا تو گوگل ایڈسن یا گوگل کے جو ہیں ویورز وہ یہ دیکھیں گے کہ اس بندے نے ٹریفک خریدی ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کا جو ایڈسن ہے اس کو فعال کر دیں۔ تو یہاں پہ آپ اپنا جو چوز کر سکتے ہیں، سوچ کے چوز کریے گا۔ اچھا صارفین آپ کی سائٹ، موبائل ایپ یا یوٹیوب چینل پر کیسے پہنچتے ہیں؟ آپ اپنے مواد کو کس طرح پروموٹ کرتے ہیں؟ یہاں پہ آپ کا بھائی شیئرنگ کا آپشن آ رہا ہے، یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ میں اپنی ویڈیوز جو تھیں وہ مطلب شیئر کیے ہیں یا نہیں۔ اچھا یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ اگر فرض کریں آپ نے اپنی ویڈیو کوئی اپلوڈ کی تھی تو آپ نے اس کو جو ہے وہ فیس بک پہ کسی گروپ میں کیا تھا یا اپنے دوستوں کو بتایا تھا، لنک شیئر کیا تھا یا ڈائریکٹ سرچ کیا تھا، یہاں آپ نے وہ ساری باتیں بتانی ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ نے آنا ہے، یہاں لکھتے ہیں کہ کیا آپ یا آپ کی سائٹ، موبائل ایپ اور یا یوٹیوب چینل نے کبھی ایڈسن یا اشتہار مینیجر پروگرام کی پالیسیوں یا شرائط و ضوابط کی خلاف ورزی کی ہے؟ اگر ہاں تو کیسے؟ یہاں پہ اب ایک مین نقطہ یہ ہے کہ زیادہ تر ہمیں گوگل ایڈسن کے بارے میں صرف یہی پتہ ہے کہ یہ ہمیں جو ہے نا وہ اشتہارات اس پہ چلتے ہیں اور یہ ہم کو مطلب نا ارننگ دیتا ہے، لیکن ہمیں اس کے بارے میں نہیں پتہ کہ اس کو اگر غلط طریقے سے کیسے استعمال کیا یا کیسے استعمال کیا تو طریقہ غلط ہوا اور یہ بلاک ہو گیا۔ تو یہاں پہ آپ نے وجوہات کی بنا پر یہ لکھ دینا ہے کہ
مطلب کہ ہمیں اس کے بارے میں علم تھا، اور ہم نے مطلب اس کے بارے میں کوئی ایسا خلاف ورزی نہیں کی، یا ہمیں اس کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ مطلب کہ آپ اپنی طرف سے یہ بتائیں گے کہ بھائی ہمیں اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے کہ ہم سے کیا ایسی خلاف ورزی ہوئی ہے، یا کہ کیا یعنی کہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن تھی کہ جو ہم نے پڑھی نہیں ہے اور ہم سے بھول چوک ہو گئی ہے، اس طرح کر کے۔ یا پھر آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ کوئی ایسی خلاف ورزی نہیں کی۔ بظاہر تو ہم ایسی کوئی خلاف ورزی نہیں کرتے، لیکن اگر وی پی این یوز کرتے ہیں، لوکیشن چینج کرتے ہیں، پراکسی لگاتے ہیں، تو پھر اس میں یہ عمل آتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد کیا کہتے ہیں کہ آپ کی سائٹ، موبائل ایپ یا گوگل پر غلط سرگرمیوں کی کیا وجہ تھی۔ یہاں پہ آپ سے مطلب پوچھ رہے ہیں کہ کوئی غلط سرگرمی تو نہیں تھی۔ براہ کرم ان تمام خاص وجوہات کے بارے میں تفصیلی معلومات فراہم کریں جن کے بارے میں آپ کو یقین ہے کہ وہ آپ کے معاملے سے متعلقہ ہیں۔ تو یہاں آپ نے سارا یعنی کہ وہ وجوہات لکھ دینی ہے کہ جن پہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو گوگل ایڈسن اکاؤنٹ ہے وہ بلاک ہوا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہاں پہ آپ آ جائیں، یہاں پہ آپ نے آ کے لکھنا ہے آپ اپنی سائٹ، موبائل ایپ، یوٹیوب چینل پر اشتہاری ٹریفک کے معیار کو بہتر بنانے میں مدد کے لیے کیا تبدیلیاں نافذ کریں گے۔ یہاں بھائی آپ نے جو ہے نا، یہاں پہ شروع ہو جانا ہے، یہاں پہ آپ نے نمبر وائز لکھتے جانا ہے کہ اپنے اکاؤنٹ پہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میں سیکیورٹی اپنی پرووائڈ رکھوں گا، اس کے بعد یہ ہے کہ غلط ٹریفک کو ہے جتنا ہے اس کو روکنے کی کوشش کروں گا، اوریجنل ٹریفک لے کے آؤں گا۔ یہاں پہ بھائی آپ نے ان کے قصیدے پڑھنے ہیں، قصیدے پڑھیں گے تو میں بھی یہ خوش ہو جائیں آپ کا یہ اکاؤنٹ جو ہے وہ واپس کریں۔ اچھا، یہاں پہ نیچے آپ نے کیا کرنا ہے، برائے کرم اپنی سائٹ، موبائل ایپ اور یوٹیوب چینل کے ٹریفک لاگز سے متعلق کوئی بھی ڈیٹا شامل کریں، یا ایسی رپورٹس جو مشکوک آئی پی پتوں، حوالوں، دہندگان کی نشاندہی کرتی ہوں، یا ایسی درخواستیں جو غلط سرگرمیوں کی وضاحت کر سکتے ہوں۔ اچھا، یہاں پہ آپ نے جناب جو ہے ایسی رپورٹ مشکوک ہوتی ایسی درخواستیں، یہاں پہ آپ نے مطلب اپنے کوئی ایسا ڈیٹا وغیرہ شامل کرنا ہے یہاں پہ کہ جس میں آپ کو کوئی شک ہو کہ آپ کا کسی نے آپ وی پی این یوز کر کے آپ کی کوئی ویڈیو دیکھی ہے، یا رانگ آئی پی پہ کوئی اس طرح مسئلہ ہوا ہے، یا کوئی ٹیکنیکل کوئی ایشو ہوا ہے، تو یہاں آپ نے وہ چیز لکھنی ہے۔ اچھا، آخر پہ جب سارا آپ نے فارم فل کر لینا ہے، ایک دفعہ دوبارہ اس کو اگین ریڈ کر لینا ہے، کیونکہ آپ ایک ہی بار اپیل کر سکتے ہو، بار بار اپیل نہیں کر سکتے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ضروری تمام ان چیزوں کو فل اپ کر کے آپ نے یہاں پہ کلک کر دینی ہے کہ میں نے اس فارم کو پڑھ لیا ہے، فلاں فلاں اس طرح کر کے یہاں پہ آپ نے کلک کرنی ہے، اور کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ جمع کروا دینا۔ یہ جناب آپ کو 48 آورس کا ٹائم دیں گے یا ہفتے کا ٹائم دیں گے، تو کرونا ڈیز میں یہ ہو سکتا ہے آپ کو جو ہے وہ تقریباً 7 دن کا بھی ٹائم دے دیں، اس سے بھی زیادہ دے دیں۔ تو ہوگا کیا، آپ کے پاس اس کی جو میل آ جائے گی، اس میں آپ کو بتا دیں گے کہ ہم نے آپ کا جو ہے نا وہ اکاؤنٹ دوبارہ ری انسٹ کر دیا ہے، یا دوبارہ فعال کر دیا ہے، یا فعال نہیں کر سکتے، مطلب جو بھی یہ کریں گے نا وہ آپ کو یہاں پہ بتا دیں گے۔ لیکن سب سے جو اچھی بات ہے اور آسان بات ہے وہ یہ ہے کہ پریشان نہ ہو، پریشانی سے کچھ نہیں ہوتا، آپ ایک بار اپیل کر کے دیکھیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ آپ اس فارم کو جو ہے نا وہ اپنی ہر لینگویج میں کر سکتے ہیں، تو یہاں پہ پریشان ہونے کے بجائے آپ ان کو اپیل کریں، اپیل کر کے آپ دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے۔ اگر تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کا ایڈسن ہم فعال کر دیتے ہیں، تو پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ آئندہ سے وی پی این وغیرہ اور اس کا استعمال ترک کر دیں۔ اور اگر نہیں ہوتا تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ ایسا کریں کہ آپ کوئی اور یوٹیوب چینل بنائیں، اوریجنل کنٹینٹ لگائیں، اور اوریجنل کنٹینٹ کر کے آپ اس پہ ویوز لے کے آئیں۔ امید ہے آپ کو نا یہ ویڈیو آسان اور پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سے التماس ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور یہ ویڈیو اپنے دوسرے دوستوں اور بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ کیسے اپیل کرنی ہے، اور اگر انہیں انگلش وغیرہ اتنی زیادہ سمجھ نہیں آتی تو کیسے اس پیج کو اردو میں کنورٹ کر کے آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ جی، اللہ حافظ۔